अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मस्जिद में दाखिल होने के बाद जोर से सलाम करने के हवाले से शरीयत इस्लामिया ने चंद उसूल मुकर्रर किए। हमेशा होता है कि जब कोई हम मस्जिद जाते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो जोर से सलाम कर देते हैं। हालांकि मस्जिद के अंदर क्या है, कोई शख्स कुरान पढ़ते हुए रहता है, कोई नमाज में मशगूल होता है, कोई और जिक्र अस्कार में मशगूल होता है। तो क्या अगर हम जोर से सलाम करेंगे तो क्या मस्जिद के अंदर जोर से सलाम करना हमारे लिए जायज है या जायज नहीं है? इस हवाले से चंद बातें मैं आपके सामने पेश कर दूं कि सबसे पहले तो ये बात जहन में रखें कि मस्जिद जो है, मस्जिद ये जिक्र अस्कार करने की जगह है, अल्लाह की इबादत करने की जगह है, कुरान मजीद पढ़ने की जगह है। अगर कोई शख्स मस्जिद में लहवो लाभ कर रहा है, बातचीत कर रहा है, दुनियावी बातें कर रहा है, खेल कूद कर रहा है, तो उसकी नेकियां ऐसे ही जल जाती है जैसे कि सूखी लकड़ी को आग जला दिया कर। ठीक है, लेकिन क्या है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुल्ला इब्ने अम्र रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया। क्या दरियाफ्त किया कि इस्लाम की कौन सी खसलत सबसे अच्छी है, यानी कौन सी खसलत सबसे अच्छी है। आपने फरमाया कि तुम मसाकीन को खाना खिलाओ, मिस्कीनों को क्या कराओ, खाना खिलाओ, और हर मुसलमान को सलाम करो, खा तुम उसे पहचानते हो या नहीं पहचानते हो। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। और इस हदीस को मिशकात शरीफ ने बाबुस सलाम के सफा नंबर 397 पे जिक्र फरमाया, और एक हदीस मिशकात शरीफ की बाबुस सलाम सफा नंबर 397 पे ही जिक्र है, और इसके रावी जो है हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु है। बयान करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मोमिन के दूसरे मोमिन पर 6 हुकूक हैं, यानी आम तौर पर ये हुकूक का मतलब वाजिब नहीं, उमूमी हुकूक 6 हैं। क्या है कि जब वो बीमार हो तो उसकी इयादत करे। जब वो बीमार हो तो एक मोमिन क्या है, दूसरे मोमिन की क्या करे, इयादत करे, और जब वो वफात पाए तो उसके जनाजे में शरीक हो, दूसरा। और तीसरा ये है कि जब वो दावत दे तो उसे कबूल करे, उसे कबूल करे, और जब उससे मुलाकात हो तो उसे सलाम करे। देखिएगा यहां पर सलाम की बात कर रही है। और जब उसे छींक आए तो उसने अगर अल्हम्दुलिल्लाह कहा है तो उसके अल्हम्दुलिल्लाह के जवाब में क्या कहे, यरहमुकल्लाह कहे, और वो मौजूद हो या ना हो हर हाल में उसकी खैर खाई करे। 6 यानी उसको अच्छे से याद करे, अच्छे से पूछे। ये तो है। एक और हदीस पाक मिशकात शरीफ की देख लो। हजरत अबू उमामा से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आम लोगों के बनिस्बत अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत का सबसे ज्यादा हकदार वो है जो सलाम की इब्तिदा करे। जो सलाम पहले करे वो रहमत, अल्लाह की रहमत का ज्यादा हकदार होता है। और एक रिवायत में हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवार पैदल को सलाम करे, पैदल चलने वाला बैठे हुए को सलाम करे, और जो तादाद में कम हो वो अपने बनिस्बत ज्यादा तादाद वालों को क्या करे, सलाम करे। अब यहां पर यह बात ज़हन में रखें कि यहां पर सलाम करने का जिक्र किया गया है। और एक रिवायत में हजरत अबू हुरैरा बयान फरमाते हैं, क्या है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छोटा बड़े को सलाम करे, रास्ते पर चलने वाला बैठे हुए को सलाम करे, और थोड़े ज्यादा को सलाम करे। यह सलाम की हदीस पाक मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूं। और एक रिवायत में यह है, वही मिशकात शरीफ की है, हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स किसी मजलिस में पहुंचे तो सलाम करे, अगर वो बैठा मुनासिब समझे तो बैठ जाए, फिर जब मजलिस से रवाना होने लगे उठे तो तब भी सलाम करे, क्योंकि पहला दूसरे से कोई ज्यादा अहम नहीं है। यानी इस्लामी शियार होने के एतबार से दोनों अहमियत के हामिल हैं, यकसा हैं। अब ये जो अहदीस पाक मैंने आपके सामने जिक्र किया है, इससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर ज़हन में आ रही है कि सलाम जो है ये इस्लाम का शियार है। सलाम जो है ये इस्लाम का शियार है, और सुन्नत मुतवातिरा इस्लामी अखलाकियात का आला नमूना है। यानी अगर इस्लामी अखलाकियात को देखा जाए तो ये सुन्नत मुतवातिरा जो है, तो हर कौम का एक बात होता है, जैसे कि इंग्लिश कौम का गुड मॉर्निंग, ये फला जो होता है ना, गुड मॉर्निंग वगैरह, गुड इवनिंग, गुड नाइट, ये सब जो होता है, या कोई मुलाकात होता है तो उसमें कहते हैं अलविदा। तो ये एक इस्लामी शियार हुआ। अब रही बात, तो सलाम तो हमें करना चाहिए, इससे ये बात साबित हो रही। लेकिन अगर मस्जिद में लोग नमाज में मशगूल हैं, ये ध्यान में रखें,
اگر مسجد میں لوگ کیا ہے نماز میں مشغول ہیں، تلاوت قرآن کریم، تسبیح، ذکر و اذکار، اوراد و وظائف اور درود شریف پڑھنے میں مشغول ہیں، یا کیا ہے تقریر کر رہے ہیں یا ذکر کر رہے ہیں یا درس و تدریس کی مجلس میں مشغول ہیں، تو پھر آنے والا اونچی آواز سے سلام نہ کرے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آنے والا اونچی آواز سے سلام کرے گا تو سامنے والے کو جو ذکر و اذکار میں مشغول ہے وہ کیا ہے، اس میں خلل پیدا ہو جائے گا، اس میں کیا ہو جائے گا، خلل پیدا ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی شخص ذکر و اذکار میں مشغول بھی ہے، یا درود پڑھ رہا ہے، یا درس و تدریس میں ہے، یا تقریر کر رہا ہے، یا قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اور اگر کسی نے اونچی آواز میں سلام کر دیا تو اب اس شخص پر سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے، اس شخص پر سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے، لیکن یہ خلاف ادب ہے۔ لیکن اگر کوئی کر دیتا ہے تو اس پر کوئی یہ حکم نہیں لگائے گا کہ اس نے حرام کام کیا، لیکن کیا ہے ادب کے خلاف ہے، کیونکہ سامنے والے کو ذکر و اذکار کرنے میں منع کیا گیا ہے۔ یہ ذکر و اذکار اگر کوئی کر رہا ہے تو سامنے والے کو روکا گیا ہے کہ بہتر ہے کہ وہ سلام زور سے نہ کرے، کیونکہ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کوئی شخص اگر نماز پڑھ رہا ہے تو مسجد میں زور سے قرآن کی تلاوت کرنے کا بھی حکم نہیں دیا گیا، قرآن کی تلاوت کرنے کا بھی حکم نہیں دیا گیا مسجد میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے کیا ہے نماز پڑھنے والے کو خلل پیدا ہوتا ہے۔ تو اس سے یہ بات ذہن میں رکھیں، بلکہ وہ کیا سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے، بلکہ وہ خاموشی سے آئے اور اپنی عبادت میں مشغول ہو جائے۔ ہاں اگر کوئی شخص یا چند اشخاص جو ہے کیا ہے کسی عبادت، تلاوت اور اوراد و وظائف وغیرہ میں مشغول نہ ہے تو ان کے قریب جا کر کے کیا کرے، آہستہ سے سلام کرے، ان کے قریب کیا ہے آہستہ سے سلام کرے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ زور سے مسجد میں سلام کرنا یہ خلاف ادب ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے، تاکہ سامنے والے کو کیا ہے اس بات کا اندیشہ نہ ہو کہ مجھے زور سے سلام کیا ہے۔ تو کچھ لوگ لا علم ہوتے ہیں، وہ جواب دے دیتے ہیں اور بیچ میں جہاں سے قرآن کی تلاوت کر رہا ہے ہو سکتا ہے کہ آپ وہاں پر چھوڑ دیں جہاں پر کہ معنی کیا ہے مناسب نہ آ رہا ہو، یعنی ایسی آیت چھوٹ جائے کہ اس کے بعد اس آیت کا پڑھنا ضروری ہو جائے۔ تو لہٰذا کیا ہے، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ زور سے سلام نہ کریں، کیونکہ یہ مسجد کے آداب کے خلاف ہے۔ اور اگر کوئی شخص ایسے بیٹھا ہوا ہے تو آپ اس کو جا رہے بازو میں بیٹھ جائیں، آرام سے سلام کر لیں، کیونکہ زور سے سلام کرنے سے آپ کو کیا ملے گا؟ جب علماء نے منع فرمایا ہے تو اس کا ادب تو رکھنا چاہیے، اور ایسے اعمال ہمیں کرنا چاہیے جو اعمال کے شریعت کے مطابق ہو، اور شریعت ہمیں اجازت دیتی ہے کہ آہستہ سے سلام کیا جائے۔ اور اگر آپ نے نہیں بھی کیا سلام تو آپ اگر بغل میں بیٹھ گئے جا کر کے سلام کریں، کوئی حرج نہیں، کوئی بات نہیں۔ تو لہٰذا اس بات کا خیال رکھا جائے۔ ہاں، اور ایک بات یہ رکھے کہ یہ مسجد ہی کی بات نہیں، کوئی شخص اگر مسجد کے علاوہ بھی باہر بھی اگر درس و تدریس میں بیٹھا ہوا ہے، کسی کو تعلیم دے رہا ہے قرآن کی، یا کوئی حدیث پڑھا رہا ہے یا فقہ پڑھا رہا ہے، یا کوئی بھی سامنے والا آ گیا اور آ کر کے اس نے زور سے سلام کیا، تو اب ہمارے اوپر اس وقت سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے۔ کب واجب ہے؟ جب ہم درس و تدریس ختم کر دیں اور ہمیں یاد رہے تو تب ہم سلام کا جواب دیں گے۔ ایک دوسری چیز یہ ہے کہ کوئی تقریر کر رہا ہے یا کسی کو کوئی نصیحت کر رہا ہے یا درود کی محفل، مسجد میں نہیں، مسجد کے علاوہ کی بھی بات کر رہا ہوں، مسجد کی تو بات میں نے کر دیا، مسجد کے علاوہ بھی اگر کوئی ایسا کر رہا ہے، یا چند لوگ بیٹھ کر کے درود کی محفلیں سجائے ہوئے یا قرآن خوانی پڑھ رہے ہیں یا آیت کریمہ پڑھ رہے ہیں، تو کوئی شخص اگر آ کر کے زور سے سلام تو پہلے کرنا نہیں چاہیے، ادب کے خلاف ہے۔ لیکن اگر لا علمی کی بنیاد پر اگر اس نے زور سے سلام کر دیا تو اب جو ذکر و اذکار کر رہے ہیں یا قرآن خوانی پڑھ رہے ہیں یا آیت کریمہ پڑھ رہے ہیں، تو ان لوگوں کے اوپر اس وقت سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے، بلکہ کیا ہے اپنا پورے معاملات کر لے اور کرنے کے بعد پھر وہ سلام کا جواب اگر یاد رہے تو دے اور دے گے تو بہتر ہوگا، دے دیں گے تو بہتر ہوگا، اور اگر نہیں دیا آپ نے بھول دیے تو آپ پر کوئی مضائقہ نہیں ہے۔ تو سامنے والا بھی دیکھے کہ یہ کون سی محفل میں بیٹھا ہوا ہے، کون سے اس میں بیٹھا ہوا ہے۔ اور ایسے ہی آج کل تو ایسا ہوتا ہے کہ محفلیں ہوتی ہے زور سے ہی دور سے کر دیتے ہیں سلام، دور سے سلام کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا ان باتوں کا خیال رکھنا ہمارے لیے